तो चैप्टर की स्टार्ट वहीं से होती है जहाँ पर एलिस ने उसकी तरफ रिंग बढ़ाते हुए अपनी एलियन नई ऑन करके कमांड किया था, इसे पहनो। जैसे ही वेरिक ने वो रिंग पकड़ी तो उसका साइज देखकर वो थोड़ा घबरा जाता है कि क्या क्या मुझे इसे वहाँ पहनना है। वो थोड़ा हेजिटेट कर रहा था, लेकिन एलिस ने अपनी एलियनाई का यूज़ करते हुए फोर्सफुली उसे वो पहना ही दी। रिंग पहनने के बाद फाइनली एलिस उसे बताता है कि ये रिंग बिल्कुल सेम उसी कलर जैसी है जो कि तुमने मुझे पहनाया था। इतने में ही वेरी को तो जोरदार शौक लग गया, क्योंकि उसे वहाँ पर काफ़ी तेज पेन हुई थी। पेन इतनी तेज थी कि वो बर्दाश्त नहीं कर पाता। वो तो वहाँ दर्द के मारे बैठ चुका था। एलिस बताता है इसके साथ साथ ये तुम्हारी बॉडी में नैनोटॉक्सिन्स भी इंजेक्ट करेगा। बोलते हुए उसने अपना पैर वेरी की तरफ बढ़ा दिया, जिसे देख कर दोबारा से उसका फेस रेड होने लगता है। एलिस ने तो अपने पैर को नीचे ले जाते हुए वहाँ पर रख दिया और बोलता है तो तुम एक्साइटेड हो गए। मैं था भी वैसा ही। शुरू से ही एलिस के टॉर्चर करने से उसे पेन से कहीं ज़्यादा एक्साइटमेंट फील होती आई है। एलिस को उसे टच करना ही था कि उसकी बॉडी इतनी तेज़ी से रिएक्ट करती है कि फौरन ही उसे एक बहुत बड़ा ज़ोरदार शॉक लग गया। शौक इतना ज़्यादा इंटेंस था कि उसकी हालत बुरी हो गई। डर के मारे चिल्लाते हुए उसकी आंखों से तो आंसू भी निकलने लगते हैं। थोड़ी देर बाद वो खुद को संभालते हुए एलन से भीख मांगने लग गया कि मास्टर, मैं इसे नहीं पहनना चाहता, प्लीज़ इसे उतार दे। इस पर एलिस ने तो स्माइल करते हुए अपने गले में लड़की की उसके सामने कर दी कि ठीक है फिर मैं तुम्हें एक चांस देता हूँ, इधर आओ और खुद से इसकी को ले लो। फिर वेरिक भी दर्द के मारे कांपते हुए की लेने के लिए आगे बढ़ने लग गया और बोलता है थैंक यू मास्टर। लेकिन जैसे ही वो उसकी को लेने वाला था, एलिस ने तो उसकी को अपनी शर्ट के अंदर कर लिया और स्माइल करते हुए बोलता है कम ऑन आओ और आकर इसे ले लो। दूसरी तरफ तो वेरिक बस वहीं एलेंस को देखता रह गया। एलेंस दोबारा से तुम पर बैठते हुए बोलता है तुम्हें इसे खुद ही ढूंढना होगा, यानी कि वेरिक को उसकी शर्ट के अंदर से की लेनी होगी। जिस पर वेरिक पे उठते हुए एलेंस की शर्ट ओपन करने लग गया। से ही उसकी बॉडी से थोड़ी सी शर्ट हटी तो उसे वहाँ पर अपने दिए हुए बहुत से बर्ट मार्क्स नजर आते हैं कि अभी भी बिल्कुल पहले की तरह रेड ही थे। ये देखना ही था कि फेरी की आंखें चमकने लगी। वो काफी ज्यादा ब्लश करते हुए बस उसकी तरफ देखने लग जाता है। उसे ये निशान कुछ ज्यादा ही प्यारे लग रहे थे। वो थोड़ी देर के लिए भी उसे ठीक से देख नहीं पाया था कि उसे दोबारा से एक जोरदार शौक लगता है। उसने तो जल्दी से डर के मारे चलाते हुए फौरन ही खुद को पकड़ लिया। उसकी जान ही निकल गई थी। ये शौक इतना ज्यादा इंटेंस था कि वो बेचारा अपने घुटनों पर ही आ गया। ऐसे किस को वेरी की ये हालत देखकर उसके लिए थोड़ा बुरा लग रहा है। अगर हम एलिस की बात करें तो उसे वेरी को ऐसे देखकर काफी मजा आ रहा था, पर वो स्माइल करते हुए ड्रोन से उड़कर अपनी शर्ट दोबारा से बंद करने लगा। देखा, मैंने तुम्हें एक चांस दिया था, तुम ही यूजलेस हो जो कि इसका फायदा नहीं उठा पाए। तुम अपने डिजायर्स को कंट्रोल करना अच्छे से सीख लो तो मेरे पास की लेने के लिए वापस आ जाना। ये बोल कर वो तो वेरी के बिना हेल्प किए उसे वहीं पर छोड़कर वहाँ से चला जाता है। उसी तरह वेरिक तो अभी भी उसी शौक में था जो कि उस पेन को बर्दाश्त करते हुए बोलता है ऐसा मैं अपने मास्टर से एक्सपेक्ट कर सकता था, ये बिल्कुल वैसा ही है। तुमने तो पहले से कहीं ज़्यादा टॉर्चर करने वाला मेथड यूज़ किया है, लेकिन अगर तुम मुझे ऐसे ट्रीट करोगे तो क्या होगा अगर मैं तुम्हें इससे कहीं ज़्यादा प्यार करने लग जाऊं। ज़्यादा टॉर्चर होने के बावजूद भी अभी भी उसकी आंखों में पहले से कहीं ज़्यादा प्यार नज़र आ रहा था। उसकी एक्साइटमेंट कम होने की बजाय बढ़ती जा रही थी। इस वजह से वो तो दोबारा से चिल्लाने लग गया। उसकी इतनी बुरी तरह से चिल्लाने की आवाज़ें पीछे से एलिस भी सुन रहा था। वो समझ ही नहीं पाता कि आखिर इसे अचानक से क्या हो गया है, लेकिन फिर भी वो उसे इग्नोर करते हुए वहाँ से चला गया। उसके बाद जब एलिस स्नैक्स एंजॉय कर रहा था तब वेरिक दोबारा से उसके पास आ गया और अपनी आंखें बंद करते हुए की लेने की बोलने लगता है। पर वेरिक ने तो उसे वहीं पर रोक दिया, ये बोलते हुए कि आखिर तुम्हारी मेरे पास इतनी जल्दी आने की हिम्मत कैसे हुई, क्या अब तुम इसे कंट्रोल कर पा रहे हो। इस पर वेरिक भी बोल देता है यस मास्टर, मैं इसे कंट्रोल कर पा रहा हूँ। ये सुनकर एलिस तो वेरिक की तरफ देखते हुए धमका यूज करके
اپنے لپس کو کلین کرنے لگ گیا کہ اسنیکس کافی ڈیلیشیس تھے تھینکس، اور ساتھ ہی فنگرز کلین کرنے کے لیے جیسے اس نے اپنا منہ کھولا تو یہ دیکھنا ہی تھا ویرک تو دوبارہ سے چلاتے ہوئے اپنے گھٹنوں پر گر گیا، یعنی کہ وہ دوبارہ سے ایکسائٹیڈ ہو چکا ہے اور ایکسائٹمنٹ کے مارے اسے بہت بڑا شوق لگا۔ یہ کلیئر تھا کہ ایلنس کے اپنے سامنے ہونے کی وجہ سے وہ خود پر کنٹرول نہیں کر پا رہا، وہ پھولنے وہاں سے اڑ کر تیزی سے بھاگ جاتا ہے، لیکن ابھی بھی اسے شوق پر شوق لگے جا رہا تھا۔ پیچھے سے اس کی ایسی حالت دیکھ کر ایلنس تو ہنسنے لگ گیا۔ اس کے بعد ہم رات کو دیکھتے ہیں ایلنس کو کوئی آواز آئی تھی جس پر وہ اپنی آئز رب کرتے ہوئے نیند سے اٹھ گیا۔ ہم دیکھتے ہیں وہاں پر تو ویرک تھا جو کہ ونڈو سے چڑھتے ہوئے اس کے روم میں آنے کا ٹرائی کرتا ہے، لیکن جیسے ہی وہ ونڈو کے اوپر آیا تو ایلنس اس کے بالکل سامنے کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر وہ اسمائل کرتے ہوئے بولنے لگ گیا، ماسٹر میں کی لینے آیا ہوں۔ اور ایلنس تو سیریسلی بولتا ہے، آخر تمہیں یہاں اندر آنے کی اجازت کس نے دی؟ ویرک بولتا ہے، آپ نے ہی تو کہا تھا جیسے ہی میں اپنے ڈیزائرز کنٹرول کرنے لگ جاؤں تو میں آپ کے پاس آ کر کی لے سکتا ہوں، اب میں اپنے ڈیزائرز کو کنٹرول کر پا رہا ہوں۔ یہ بولتے ہوئے اس کے فیس پر بڑی سی اسمائل تھی جیسے کہ فائنلی اس نے ایسا کرنا سیکھ ہی لیا ہو۔ اسے دیکھ کر پہلے تو ایلنس کو سوچنے لگ گیا، پھر ساتھ ہی اپنی آئز بند کرتے ہوئے اپنا نائٹ گون اتارنے لگتا ہے۔ جیسے ہی اس نے اپنے ایک شولڈر سے کلوتھ سر پر کیے تو دیکھتا ہے ویرک نے تو دوبارہ سے چلاتے ہوئے فوراً ہی خود کو پکڑ لیا تھا، یعنی کہ ایلنس کو دیکھنا ہی تھا کہ وہ دوبارہ سے ایکسائٹیڈ ہو گیا اور اسے شوق لگنے لگا۔ اس کے جانے کے بعد ویرک کی ایسی حرکتوں کی وجہ سے ایلنس کے فیس پر بھی اسمائل آ گئی تھی۔ اس کے فیس سے دیکھ کر صاف پتہ چل رہا تھا یہ سب کچھ دیکھ کر اسے بھی اچھا لگ رہا ہے، لیکن ساتھ ہی وہ سیریس بھی ہو جاتا ہے کیونکہ اتنا ایزیلی وہ ویرک کو معاف نہیں کرنا چاہتا تھا۔ پھر ہم نیکسٹ مارننگ کا سین دیکھتے ہیں جہاں پر ولیجرز کچھ دیکھ کر کافی زیادہ خوش تھے۔ ایک ولیجر ایکسائٹمنٹ کے مارے بولتا ہے، میں تو بلیو ہی نہیں کر پا رہا کہ ہز ہائنس ہمارے جیسے غریب لوگوں کے لیے بھی اسکول بنائیں گے، آخر کس نے ہی سوچا تھا کہ ہمارے بچے اسکول جا سکتے ہیں؟ جس پر دوسرا ولیجر بھی اسمائل کرتے ہوئے بولتا ہے، بس یہی نہیں ہمارے کام کرنے کے آورز بھی فکس کر دیے ہیں اور ہمیں ایک ڈے آف بھی دیا ہے۔ اس پر وہ سبھی ایکسائٹنگلی ہز ہائنس ایلنس کو تھینکس بولنے لگے۔ اسی طرف ڈیمن لارڈ بھی چھپتے ہوئے ان سبھی کو دیکھ رہا تھا اور غصے سے بولتا ہے، ایلنس تم گٹیا کہیں گے، تمہاری وجہ سے میری انرجی دن بدن کم ہوتی جا رہی ہے، جس چیز سے مجھے پاور ملتی تھی تم تو اسی کو ہی ختم کرتے جا رہے ہو، یعنی کہ لوگوں کی سفرنگس اور ڈس اپوائنٹمنٹس وغیرہ، اوپر سے یہ بیکار چمک دمک، اس سے تو میری انرجی اور بھی زیادہ ویسٹ ہو رہی ہے۔ اس کے لیے تو اب مجھے اس ہولی سن سے کہیں زیادہ اسٹرانگ پرسن کو سپورٹ کرنا ہوگا، کوئی ایسا جو کہ بالکل ویرک جتنا ہی اسٹرانگ ہو تو زیادہ اچھا رہے گا، لیکن میں کسی ایسے پرسن کو کہاں پر ڈھونڈوں؟ اتنے میں اسے کوئی نظر آتا ہے، یعنی کہ اسے کوئی ایسا پرسن مل چکا تھا جسے کہ وہ اپنے نیکسٹ ٹارگٹ کے طور پر یوز کرے گا، جسے دیکھتے ہی اس کی آنکھیں چمکنے لگ گئی اور بولتا ہے، ویٹ، مجھے ایک ایسا مل ہی گیا۔ ایسے ہمیں اس پرسن کا فیس نہیں دکھایا جاتا، لیکن شیڈو سے دیکھ کر مجھے تو یہ ویرک ہی لگ رہا ہے، تو آپ سبھی کو اب جلدی جلدی سے یہ گیس کرنا ہے کیا یہ پرسن ویرک ہی ہے یا کوئی اور بھی۔ اس کا نیکسٹ چیپٹر اپڈیٹ نہیں ہوا، نیکسٹ چیپٹر کے بعد ہی ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ پرسن اصل میں کون ہے، وہ دیکھتے ہیں کون بالکل ٹھیک ٹھیک گیس کرتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ آج کا یہ پارٹ یہیں پر اینڈ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز جانے سے پہلے اسے لائک ضرور کر دیں اور ساتھ ہی ساتھ میرے چینل فن ایکسپلیشن کو سبسکرائب بھی کریں۔ تو چلیے ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، انٹل دیٹ ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ بائے بائے۔